शैतान के भाई बने हुए फजूल खर्ची करते हैं कि मेरा पैसा है, मेरा माल है, मैं कमाया हूँ, जैसा चाहूँ खर्चा करूँ। तो बड़े पैसे वालों का हिसाब होना है। जिनके पास पैसे ज़्यादा आए हैं उनकी सब शादियों का रिकॉर्ड फरिश्तों ने तो लिखा है, इनकम टैक्स लिखे ना लिखे। शैतान के भाई बने हुए फजूल खर्ची करते हैं कि मेरा पैसा है, मेरा माल है, मैं कमाया हूँ, जैसा चाहूँ खर्चा करूँ। फिर उनको खड़ा कर दिया जाएगा। और हर दिन नए कमाने के चक्कर में है और कुछ हो और कुछ हो, वो गनी नहीं होता। वो चाहे करोड़पति नहीं अरबपति क्यों ना हो, वो गनी नहीं होता। बात समझ में आ रही है? तो कोई भूल से बड़े पैसे वाले को गनी ना कहे। गनी वो है जो बेनियाज है माल से। और हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बेनियाज से, माल की तलब में जिंदगी नहीं गुजारी। अल्लाह ने उन्हें दे दिया है और इतना दिया कि आज तक खत्म नहीं हो रहा है। आज तक खत्म नहीं हो रहा है। हज़रत उस्मान का माल मदीने तैयबा में अब भी मौजूद है। हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का इन्फाक, उनके खर्चे किन चीज़ों में है वो भी लिस्ट निकाल करके देखें कहाँ कहाँ खर्चे होते थे। बड़े पैसे वालों का हिसाब होना है। जिनके पास पैसे ज़्यादा आए हैं उनकी सब शादियों का रिकॉर्ड फरिश्तों ने तो लिखा है, इनकम टैक्स लिखे ना लिखे, फरिश्ते तो लिखे हुए हैं। आप हर चीज़ डर करके, हाँ फाइल करना है मार्च अप्रैल आने से पहले, डर कितना लगता है इनकम टैक्स का कि फाइलिंग करवा दो सीए को बोल करके, वो सारी सेटिंग कर लेगा सीए। किरामन कातिबीन कोई सेटिंग नहीं कर सकेंगे। यफ़अलूना मा युअमरून, वो जितना उनको हुक्म दिया जाता है उतना पूरा करते हैं। तुम्हारे सारे अखराजात का हिसाब देना होगा, हर चीज़ का हिसाब देना होगा। पानी की तरह पैसे जो बहा देते हैं, ये समझते हैं मेरे पैसे मैं जहाँ चाहूँ खर्च करूँ। याद आएगी उस दिन जब तुम्हें क़यामत के दिन हिसाब देना होगा। जानते हैं कुछ लोग ऐसे होंगे जो सिर्फ अपनी जवानी का हिसाब देने के लिए 300 साल लगा देंगे। 300 साल खड़े कर दिया जाएगा, हर चीज़ का हिसाब देते रहो। जाहिर सी बात है तुम्हारी बहुत मोटी फाइल वहाँ आएगी। ऐसा नहीं कि 4 पन्ने का कोई पेज नामा अमाल होगा। हाँ, नामा अमाल जिसको कहा गया है वो कैसा होगा पता है? मुफस्सिरीन फरमाते हैं क़यामत के दिन वो देखेगा फरिश्ते ला रहे होंगे उसकी किताबें, तो जहां तक इसकी नजर जाएगी वहां तक सिर्फ इसकी किताबें होंगी, इसके अमाल लिखी हुई किताबें वो ला ही रहे हैं। फरिश्ते कहेंगे सब तुझे पढ़ के सुनाना है, सब पढ़ के सुनाना। सिर्फ पढ़ के सुनाना होता तो अलग बात कि हाँ जल्दी जल्दी तिलावत करते हुए चला जाए ना, बीच बीच में रोक लिया जाएगा। यहाँ क्यों खर्चा किया था तुमने, कहाँ से ये तुझे माल आया था, किस तरह से तूने हासिल किया था, ये सब जरिए बता दे। फिर वहाँ सारी चीज़ें निकल जाएंगी। वो चीख करके कहेगा माली हादल किताब ला युगादिरु सगीरतन वला कबीरतन इल्ला अहसाहा। ऐ अल्लाह ये कैसी किताब तू मेरे सामने लाया है, छोटी भी चीज़ छोड़ा नहीं, बड़ी भी चीज़ छोड़ा नहीं, सब डाल करके रख दिया है। मेरे अजीज़ों, जिसका हिसाब लेना है उसके साथ होगा, और मौला जिस पर फजल करना चाहे उसकी सारी किताबें साफ भी कर देगा। बाज़ के मुतालिक हदीस में है कि वो नामा अमाल उनका भी आएगा। कितनी देर में सुनाएंगे? कहा गया है कि फजर की नमाज में जितना वक्त लगता है इतने में वो पास हो चुके होंगे। ये खौफ खुदा जिनके सीने में है वो डरते हैं आखिरत में हिसाब देने के लिए, उनके लिए अल्लाह ताला आसान भी करेगा। और जो निडर होकर के अभी कर रहे हैं, शैतान के भाई बने हुए फजूल खर्ची करते हैं कि मेरा पैसा है, मेरा माल है, मैं कमाया हूँ, जैसा चाहूँ खर्चा करूँ। फिर उनको खड़ा कर दिया जाएगा। अजीज़ान गिरामी, तुम्हारे पैसों के खर्चे की लिस्ट निकाल लेना और हज़रत उस्मान की पूछो कहाँ कहाँ खर्चा किए थे। अल्लाह अकबर। हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मदीने आए, मुसलमानों को पानी की किल्लत है, तो एक ही कुआं था जो यहूदी के पास था, वो पूरा आपने तकरीबन 12,000 दिरहम देकर के ख़रीदा और वक्त कर दिया। आज भी वो बीर रोमा मौजूद है, आज भी वो कुआं मौजूद है। और जब मदीने में गल्ले की कमी थी तब खरीद करके वक्त किया। मस्जिद नबवी में लोगों को नमाज पढ़ने के लिए तंगी हो रही थी, तकरीबन 20,000 दिरहम के आसपास पैसे दे करके दूसरी ज़मीनें खरीदी, हुजूर की ज़िंदगी में ही उसको वक्फ किया। आज मस्जिद नबवी शरीफ की जो तोसी हुई है, जो असल मस्जिद नबवी अभी जो अंदर पढ़ते हैं वो हुजूर के ज़माने की जितनी मस्जिद है उसमें हज़रत उस्मान की खरीदी हुई ज़मीन है, हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खरीदी हुई ज़मीन है। इतना ही नहीं मेरे अजीज़ों, जब जैश उसरा जंग तबूक में जा रहे थे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, माल की बहुत कमी थी, तो सफ़र बहुत लंबा था और मौसम बहुत सख्त था। हुजूर ने ऐलान किया कि कोई इसके लिए मदद पेश करेगा। हज़रत उस्मान गनी ने 1000 ऊँट साज और सामान समेत वक्फ किए जैश उसरा में। आज के ज़माने में भी जाओ ऊँट खरीद करके देखो कितने का आता है, पता चलेगा। अरब में उस वक्त ऊँट जो है सारी चीज़ों का ज़रिया था, वो सवारी भी था, बहुत सारी चीज़ों के लिए इस्तेमाल होता। 1000 ऊँट, आज के ज़माने में भी लाख से कम के ऊँट मिलते नहीं हैं, अच्छे ऊँट जो होते हैं। 1000 ऊँटों को हज़रत उस्मान गनी ने वक्फ किया। फिर हुजूर ने दोबारा ऐलान किया है कोई और जो अल्लाह की राह में वक्फ करे। फिर हज़रत उस्मान खड़े हुए, 2000 ऊँट फिर से दिए साजो सामान के साथ। फिर हज़रत हुजूर पाक ने ऐलान किया, तीसरी बार भी हज़रत उस्मान खड़े हुए और फिर 1000 ऊँट दिए। 3000 ऊँट, उतना ही साजो सामान, उतना ही गल्ला पूरे जैश उसरा में हज़रत उस्मान ने खर्च किया। मेरे आका खड़े होकर के ऐलान किए, आज के बाद से कोई अमल उस्मान को नुकसान नहीं दे सकेगा और कोई चीज़ ऐसी नहीं है जो जन्नत में ले जाने से इसे रोक सके।
حضرت عثمان غنی. میں نے شاید پچھلے سال کہا تھا کہ یہ جو 3000 اونٹ اور 3000 کا ساز و سامان غلہ کسی نے کیلکولیٹ کیا اور اس کو اس زمانے کے حساب سے اگر آج کے پیسوں سے بتایا تو وہ 1 ارب روپیے سے بھی بڑھ کر کے ہے. 1 ارب 14 کروڑ روپے کے آس پاس یہ قیمت ہوتی ہے. کوئی اتنا بڑا دان کرنے والا, چندہ کرنے والا 10 روپے کی پھٹی نوٹ دے کر کے مسجد پر حکومت جمانے والے بہت ملیں گے. اور اگر اس سے زیادہ کچھ دے دیا تو پھر وہ اپنا راج سمجھتے ہیں. میں نے سیمنٹ لگایا, میں نے ماربل لگایا, میں نے لائٹنگ لگائی ہے, میں نے قالین بچھایا ہے. عزیزان گرامی, اللہ کی راہ میں دینے کے بعد حضرت عثمان کا حال کیا تھا جانتے ہیں؟ 1 ارب 14 کروڑ یا 25 کروڑ اتنا مال دینے کے بعد حضرت عثمان غنی کو جب کبھی کوئی پوچھتا تو وہ کہتے کہ مجھے یاد بھی نہیں ہے. ان کو اس چیز کا یاد بھی نہیں کہ وہ کتنا مال دیے تھے. عزیزان گرامی, لوگوں کو اس طرح سے اللہ کی راہ میں جو غلام ہوتے پیسے دے کر کے خریدتے اور انہیں آزاد کر دیتے, حضور کی غلامی میں رکھتے ہیں. کتنے ایسے غلام ہیں جن کو حضرت عثمان غنی نے مال سے خریدا اور وقف کیا. کئی مقامات ایسے آئے جہاں مسلمانوں کو تنگی آئی, اپنا مال خرچ کیا اور پھر ان کو اللہ کی راہ میں وقف کیا. لیکن ایک وقت اس عثمان غنی پر ایسا بھی آیا کہ بلوائی مصر کے بغاوت کر کے آ گئے اور حضرت عثمان غنی کے ارد گرد, گھر کے ارد گرد محاصرہ کر لیا. 40 دن تک آپ پر کھانا پانی بند کیا گیا تھا. واقعات کربلا کے درمیان یہ بات بھی آنی چاہیے. حضرت عثمان غنی کو مسجد جانے سے تک روک دیا. یہ بلوائی یہ نیو مسلم تھے مصر کے, ایجپٹ کے, اور ان کو بھڑکایا تھا ایک عبداللہ بن سبا نام کا شخص, یہودی جو اسلام لایا تھا, اور وہی ہے جو حضرت علی کے شیعہ پیدا کرنے میں بہت بڑا معاون تھا. یعنی ایک الگ جماعت پیدا کرنے میں, الگ جماعت. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو اصل شیعہ ہیں الحمدللہ وہ ہم ہیں. شیعہ کا مطلب ہے حمایت کرنے والا. حضرت علی کرم اللہ وجہہ الکریم کی محبت اصل میں جس طرح سے ہے الحمدللہ اہل سنت و جماعت کرتے ہیں. اور یہودیوں کی طرف سے جو چیزیں بنائی گئی تھی عبداللہ بن سبا کے ذریعے سے, حضرت عثمان غنی کے گھر کے اطراف محاصرہ کیا 40 دن تک. حضور کی زوجہ حضرت حفصہ پانی لے کر کے اپنے خچر پر جا رہی تھی, ان بلوائیوں نے تیر مار کر کے ان کو بھی گرایا تھا, حضور کی زوجہ کو, ام المومنین کو. 40 دن گزر گئے. آپ نے کھڑکی سے آواز دے کر کے لوگوں سے کہا تھا مدینے والوں, اے لوگوں کیا تم مجھے نہیں جانتے کہ تم نے مجھ پر پانی بند کر دیا, کھانا بند کر دیا. جب مدینے والے پیاسے تھے میں نے کنواں خرید کر کے وقف کیا تھا, آج بھی وہ کنواں مدینے میں موجود ہے. جب جیش عسرہ میں کسی کے پاس مال نہیں تھا, کیا میں نے مال دے کر کے جنگ تبوک میں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں خیرات نہیں کیا تھا؟ لیکن ان پر کوئی چیز اثر نہیں کی. 40واں دن تھا, حضرت عثمان غنی سوئے تھے, خواب میں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے. دوپہر کا وقت تھا. حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جیسی خواب میں تشریف لائے, حضرت عثمان غنی رو پڑے, کیونکہ بھوک اور پیاس کی شدت. ہلکی پھلکی چیزیں جو بھی گھر میں ہوتی کھا رہے ہوں گے, لیکن پانی تک بند تھا, پیاس کی شدت تھی. حضرت عثمان نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کیا کہ آقا میں نہیں چاہتا کہ مدینے میں قتل و خون ہو جائے. میں اپنی فوج یا اپنے لوگوں کو لڑنے کا حکم نہیں دیتا کہ آپ کے مدینہ پامال نہ ہو, لیکن پیاس کی شدت ستا رہی ہے. میرے آقا نے فرمایا عثمان صبر کرو, میں اپنے ہاتھ سے تجھے پانی پلاؤں گا. خواب اتنا دیکھا, بیدار ہو گئے. حضرت عثمان اپنی زوجہ سے کہنے لگے میں نے رسول پاک کو خواب میں دیکھا, اور اس کے بعد قرآن کھول کر کی تلاوت میں مصروف ہو گئے. پہلا پارہ جس کی آخری صفحے میں آیت آتی ہے فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ, یہ تلاوت کریں. بلوائی گھر توڑ کر کے اندر آ گئے, گھر توڑ کر کے خلیفہ برحق کے گھر میں اندر داخل ہوئے. 4 لوگ آئے اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر جھپٹ پڑے. ایک نے داڑھی پکڑی اور دوسرے نے خنجر آپ کے سینے پر مارا. خون کا فوارہ جو اچھل کر کے قرآن پاک پر گرا ہے. قرآن پاک اسی جگہ اسی آیت پر یہ خون کے قطرے گرے تھے. فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ, ان قریب اللہ ان کے لیے کافی ہوگا اور اللہ سمیع علیم ہے. وہ قرآن پاک بھی رکھا گیا آج تک. میرے عزیزو, حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت, اس کے بعد فتنوں کا ایک دور شروع ہو گیا. فتنوں کا دور شروع ہوا, مسلمانوں کے درمیان اختلافات جنم لے گئے. یہودی داخل ہوئے اور جو ان کو کرنا تھا وہ انہوں نے کر لیا. 2 جماعتیں بنا دی. ایک جماعت نکلی حضرت عثمان غنی کے قتل کا بدلہ لینے کے لیے کہ جو لوگ آئے تھے, کیونکہ حضرت عثمان کے انتقال کے فوراً بعد, شہادت کے بعد مولا علی کرم اللہ وجہہ الکریم نے خلافت کو سنبھال لیا, اور حیدر کرار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے زمانے میں ظاہر سی بات ہے اب جو حالات تھے, چیلنجز تھے, وہ بہت سخت تھے. حضرت عثمان کے قاتلین کا بدلہ بھی لینا تھا, مدینے والوں کو سمجھانا بھی تھا. تو حضرت علی کے یہ 5.5 سال جو خلافت کے تھے انہی معاملات میں گزرے.